आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह की तौफीक से अल्लाह ने मेरी मदद की और मैं आज फिर आपके पास एक नई वीडियो लेके आया हूँ। अल्लाह ताला करे इससे हमें कोई सबक हासिल हो जाए। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो कि बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। सैयदना इब्राहीम बिन बशार रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं हज़रत सैयदना इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह की सोबत बरकत में 6 साल और कुछ माह रहा। आप रहमतुल्लाह अक्सर खामोश रहते, हमसे कभी भी कोई बात नहीं पूछते, बल्कि हम ही उनसे कलाम करते। हमें ऐसा महसूस होता है जैसे आप रहमतुल्लाह अलैह कोई चीज़ डालकर कोई चीज़ मुँह में डाली हुई है जो इनको कलाम से रोक रही है। मैं जब भी आपको देखता, आप रहमतुल्लाह की हालत ऐसी होती जैसी उस माँ की होती है जिसका बच्चा गुम हो गया हो। मुझे दुनिया में सबसे ज़्यादा आप रहमतुल्लाह अलैह ज़्यादा गमगीन नज़र आते। ऐसा लगता जैसे आप पर मसाइब के पहाड़ टूट पड़े हों, आपके कलेजे को छलनी कर दिया। आप रहमतुल्लाह अलैह में वसीयत करते हुए फरमाते, लोगों से किनारा कशी इख्तियार करो। जिसको तुम नहीं जानते उसे जानने की कोशिश ना करो, उस जिसे जानते हो इससे भी दूर रहने की आफियत इसी में आफियत है। इस तरह की नसीहतें आप रहमतुल्लाह फरमाया करते। हज़रत सैयदना इब्राहीम बिन बशार रहमतुल्लाह फरमाते हैं, एक मरतबा सैयदना इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह के साथ मैं और सैयदना यूसुफ बिन बसूरी रहमतुल्लाह, हज़रत अबू अब्दुल्ला बिन सज्जानी रहमतुल्लाह अलैह जहाज़ के सफ़र के लिए रवाना हुए। चुनांचे हम चारों सैल समुद्र पर पहुँचे और कश्ती में सवार हो गए। जब कश्ती चलने लगी तो उसमें से एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा कि सब मुसाफिर एक एक दिनार किराया अदा करें। चुनांचे सब ने किराया देना शुरू कर दिया। हमारी हालत ये थी कि हमारे लिबास के अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं था, कोई शय नहीं थी। जब वो शख्स हमारे पास आया तो हज़रत सैयदना बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह खड़े हुए और कश्ती से उतरकर साले समुद्र पर चले गए। थोड़ी देर के बाद आप वापस आए तो आप रहमतुल्लाह अलैह के पास 4 ऐसे दिनार थे जिनकी चमक से आंखें चुंधिया रही थीं। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उन दिनारों से किराया अदा किया। कश्ती के लंगर उठा दिए गए और सफ़र शुरू हो गया। हमारी कश्ती के साथ दूसरे ममालिक की कश्तियाँ भी सफ़र कर रही थी। इस तरह 16 से 17 कश्तियों ने एक साथ सफ़र शुरू कर दिया। काफ़िला जाने में मंजिल रवान था कि अचानक तेज़ हवाएं चलना शुरू हो गई और हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया। तूफ़ान का सिलसिला शुरू हो गया और मौजों में इस तरह बढ़ता ही जा रहा था और हमें अपनी हलाकत का यकीन हो चुका था। सब लोगों ने हाथ उठाए और गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगने लगे। हज़रत सैयदना इब्राहीम अदम रहमतुल्लाह अलैह अपनी चादर ओढ़े इत्मीनान से और सुकून से एक जानब सो रहे थे। एक शख्स ने जब आप रहमतुल्लाह को इस तरह से सोते हुए देखा तो आपके करीब आकर कहने लगा, ऐ अल्लाह के बंदे, समुद्र में तूफ़ान आया हुआ है, हम सब मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, फिर भी आप इत्मीनान से सो रहे हैं। आप भी हमारे साथ साल मिलकर दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें इस मुसीबत से निजात अता फरमाए। ये सुनकर आप रहमतुल्लाह ने आसमान की तरफ सर उठाया। हमने ना तो उनके होंठ हिलते हुए देखे, ना ही आपके मुंह से कलाम सुना। ये एक गैबी आवाज़ गूंजी। कोई कहने वाला कह रहा था कि आने वाली शदीद हवाओं, ऐ मुज़तरब मौजों, ठहर जाओ। क्या तुम्हें मालूम नहीं कि तुम्हारे ऊपर
ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ موجود ہیں۔ یہ آواز کچھ گونج رہی تھی، لیکن یہ معلوم نہیں کہ آواز کہاں سے آ رہی تھی۔ نہ تو سمندر میں کوئی شخص نظر آیا، نہ ہی آسمان کی طرف کوئی ایسا شخص موجود تھا جو یہ صدا بلند کر رہا ہو۔ پھر اس آواز کے گونجتے ہی ہوائیں بالکل بند ہو گئیں، اندھیرا چھٹ گیا اور سمندر میں سکون آ گیا۔ ایک بار پھر ساری کشتیاں ایک ساتھ سفر کرنے لگیں۔ پھر کشتیوں کے مالکوں نے آپس میں ملاقات کی۔ ان میں کسی نے کہا کہ تم لوگوں نے سمندری طوفان کے وقت غیبی آواز سنی تھی؟ سب نے بیک زبان کہا کہ ہاں سنی تھی، آواز سنی تھی۔ پھر سب نے مشورہ کیا کہ جب ہم ساحل پر پہنچیں گے تو ہر شخص کو اس کے رفقا کے ساتھ کر دیں گے، تاکہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ غیبی آواز میں جس شخص کے متعلق تھی، ہم اس عظیم شخص سے دعا کروائیں گے جس کی برکت سے ہلاکت سے بچ گئے۔ جب کشتیاں ساحل سمندر پہنچی تو سب لوگوں نے مطلوبہ قلعے کی طرف پیش قدمی شروع کی۔ جب قریب پہنچے تو معلوم ہوا کہ یہ قلعہ تو بہت مضبوط ہے اور اس کے دروازے لوہے کے ہیں، بظاہر اس کو فتح کرنا بہت دشوار تھا۔ سب شش و پنج میں تھے۔ آخر سیدنا ابراہیم بن ادم نے فرمایا، اے لوگو، میں جس طرح کہوں تم بھی اسی طرح کہنا، اسی طرح بلکہ پڑھنا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کلمات کہے، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ لوگوں نے بھی یہ پاکیزہ کلمات کہے۔ یکا یک قلعے کی دیوار سے ایک بڑا پتھر گر پڑا۔ آپ رحمۃ اللہ نے دوبارہ فرمایا، جس طرح میں پڑھوں تم بھی میرے پیچھے پڑھنا۔ چنانچہ اب آپ رحمۃ اللہ نے یہی کلمات دہرائے۔ قلعے کا ایک پتھر دوبارہ بڑا پتھر گر پڑا۔ آپ رحمۃ اللہ نے تیسری بار بھی یہی کلمات فرمائے۔ لوگوں نے بھی وہی کلمات دہرائے۔ قلعے سے ایک بڑا پتھر اور گر گیا۔ دیوار میں اتنا شگاف پڑ گیا کہ اس سے بآسانی گزرا جا سکے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے لوگو، جاؤ، اللہ تعالیٰ کا نام لے کر قلعے میں داخل ہو جاؤ، اللہ رب العزت برکت عطا فرمائے گا۔ لیکن میں تمہیں ایک خاص بات کی نصیحت کرتا ہوں، تم کسی پر ظلم مت کرنا، حد سے تجاوز نہ کرنا۔ میری اس بات کو اچھی طرح یاد رکھنا۔ لوگوں، آپ رحمۃ اللہ کی نصیحت سننے کے بعد لوگ قلعے میں داخل ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ وہاں سے ہمیں بغیر جہاد کیے اتنا مال غنیمت حاصل ہوا کہ ہماری کشتیاں مال سے بھر گئیں۔ پھر ہم واپس ہوئے۔ دوبارہ سب کشتیاں ایک ساتھ چلنے لگیں۔ جب اللہ نے خیریت سے اپنی منزل پہ سب کو پہنچایا تو حضرت سیدنا ادم بن ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ اپنے رفقا کے ساتھ بندرگاہ کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ نے مال غنیمت کی تقسیم میں کوئی اعتراض نہیں کیا، حالانکہ ان لوگوں نے ہمیں مال غنیمت میں سے ایک دینار بھی نہیں دیا۔ جب ہم نے باقی مسافروں میں سے ایک سے پوچھا، تمہیں کتنا حصہ ملا مال غنیمت سے؟ اس نے کہا، ہم میں سے ہر ایک کو تقریباً 120 سونے کی اشرفیاں ملی ہیں۔ میرے عزیزوں، قربان جائیں ان بزرگوں کی شان بے نیازی پر، جن کی برکت سے فتح نصیب ہوئی اور ان کو ایک درم بھی نہیں ملا، لیکن پھر بھی مطالبہ نہیں کیا۔ وہ دنیاوی دولت کے خواہاں نہیں تھے، بلکہ ان کو تو صرف اللہ رب العزت کی رضا مطلوب تھی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حضرت ابی بن کعب سے رضی اللہ عنہ سے تقویٰ کے بارے میں سوال کیا، تو ابی بن کعب نے ان سے پوچھا، کیا آپ نے کانٹوں کے راستے پر کبھی آپ چلیں؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، کیوں نہیں؟ انہوں نے پھر سوال کیا، تو پھر آپ نے کیا کیا؟ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں وہاں سے تیز چلا اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، تاکہ نہ مجھے کانٹا چبھے اور نہ میرا لباس تار ہو۔ ابی بن کعب نے کہا، یہ تقویٰ ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا سے بے رغبت ہو جانا، تقویٰ اختیار کرنا در حقیقت ایک کٹھن عمل ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام کے پاس بہت دنیا تھی، لیکن وہ پھر بھی زاہد تھے۔ اصل یہ ہے کہ اگر کسی کے دل کی کیفیت یہ ہو کہ دنیا